माली दले दे मलगरो दास गोला चिसानी बई पे दानशी चरता बला ची चमन तद गुलानो कलरा है दा चमन गुलु नटूल शर्मे दला दाला प्रीदा चित्र तुखम रजे दले दूर खस्ता खस्ता में हागो कता दे गुल पहाड़ पान की खुशबूदार माए हरा वरक के ढेर सौलिदा दे गुल पहाड़ पान की खुशबूदार माए हरा वरक के ढेर सौलिदला सुलेमान हर सड़े तिदिर्श गोलानुड़ी चे कतल में औजरा नक में दला पनंग पगैरत किचे मनले टूल जहान दे जंदे दिव तल दामुद पंज पिरश खुल कुरान दे जंदे दिव तल दामुद पंज पिरश खुल कुरान दे पनंग पगैरत किचे मनले टूल जहान दे जंदे दिव तल दामुद पंज पिरश खुल कुरान दे मुफस्सिर दफा कुरान दे औ पदर्स के कमाल दे दानवर में दो नड़ई प उफक पूर तबे मिसाल दे तेरी द जहालत सिरी हर जई की बल मशाल दे तेरी द जहालत सिरी हर जई की बल मशाल दे दद दौर पोशूख की भी मिसल शान लाल दे राम बील दे कचाम बील दे कुलई गुल मुदरई हान दे जंदे दिव तल दामुद पंज पिरश खुल कुरान दे जंदे दिव तल दामुद पंज पिरश खुल कुरान दे पबाब दे तफसीर की शेख दा इलम इंतहादा पबाब दे तफसीर की शेख दा इलम इंतहादा पदरस दे कुरान की तजुर्बाई बेपनादा तेरू द जहालत की यौ चराग दीवारनादा रागुन पी तालिबान दिसो ख्वगई मशगुलादा तारीखी जंदे कड़े द हजरत शेखुल कुरान दे जंदे दी तल दामुद पंज पिर शेखुल कुरान दे फसीह दे हम बलीग दे फसाहत बांधे हद दे फिर जू पकुल नड़ई द शख्सियत दरब अहद दे गजाली जमान साहिब द इलम पसर हद दे द दौर पफितनो अबद किरदार बांध रद दे उस्ताज द उलमाओ औ सालार में द कारवान दे जंदे दी तल दामुद पंज पिर शेखुल कुरान दे जंदे दिव तल दामुद पंज पिर शेखुल कुरान दे बलकड़े मशाल दे तौहीद पसमो गर दे रणा पी पुख्तुन ख्वादा औ द इलम समंदर दे सानी द हजरत शेख साहिब द इलम प डगर दे पटूल पुख्तुन ख्वा
باندې ښکارا لکه د نمر دی دا فخر د دې دور زمونږ فخر پاکستان دی دا فخر د دې دور زمونږ فخر پاکستان دی ژوند دی تل دا مود پنځ پیر شیخ القرآن دی د ټولو علماو د زړونو یو تسکین دی د ټولو علماو د زړونو تسکین راغړوي په صاحب لکا د شاتو د ګبینا حلقې د علم وای ټول په شیخ صفا فرینا خورا کړي رڼا په هر طرف د علم دینا مفسر او محقق مدرس د پاک قرآن دی ژوند دی تل دا مود پنځ پیر شیخ القرآن دی ویم نومر صادق زمانه کلا پورا کیږي په شیخ صاحب لیکل کوم خو الفاظ نه ملاویږي خپل ذات کې نور نور دا په ګوتا نه پټیږي ستا خدمتونه د قرآن بتر صدو پورې یادیږي قایل او معترف ستا د خدماتو هر انسان دی ژوند دی تل دا مود پنځ پیر شیخ القرآن دی ژوند دی تل دا مود پنځ پیر شیخ القرآن دی په ننګ او په غیرت کې چې منلې ټول جهان دی ژوند دی تل دا مود پنځ پیر شیخ القرآن دی ژوند دی تل دا مود پنځ پیر شیخ القرآن دی